अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी, कुल कह दीजिए, लिए मन उनसे जो फ़ी में ऐदी, यद कहते हैं हाथ को, ऐदी हाथों में, कुम तुम्हारे, मिन से असरा असीर कैदी, असरा उसकी जमा, ए नबी उन कैदियों से जो तुम्हारे हाथों में गिरफ़्तार हैं, कह दीजिए, इन अगर या लमी इल्म रखेगा, जानेगा, अल्लाह अल्लाह, फ़ी में क़ुलूबी दिलों में, कुम तुम्हारे, कल्ब दिल, कुलूब उसकी जमा, तुम्हारे दिलों में, खैरन खैर, अगर अल्लाह तुम्हारे दिलों में खैर या भलाई जानेगा, युक्ति देगा, कुम तुम्हें, तो वो तुम्हें देगा, खैरन इससे ज़्यादा बेहतर, मिम्मा उससे जो उखिज़ा लिया गया, मिनकुम तुम में से, कि अगर अल्लाह तुम्हारे दिलों में भलाई जानेगा तो वो तुम्हें इससे ज़्यादा बेहतर देगा जो फ़िदिये में तुमसे लिया गया। वाह और यग़फ़िर मग़फ़रत कर देगा, बख्शिश कर देगा, ला लिए कुम तुम्हारी, और तुम्हारे लिए बख्शिश कर देगा। वाह और अल्लाह अल्लाह गफ़ूरुन बहुत बख्शने वाला है, मग़फ़रत करने वाला है, रहीमुन नहायत रहम करने वाला है, और अल्लाह बहुत बख्शने वाला नहायत रहम करने वाला है। ए नबी उन कैदियों से जो तुम्हारे हाथों में गिरफ़्तार हैं, कह दीजिए, अगर अल्लाह तुम्हारे दिलों में भलाई जानेगा तो वो तुम्हें इससे ज़्यादा बेहतर दे देगा जो फ़िदिये में तुमसे लिया गया, और तुम्हें बख्श देगा, और अल्लाह बहुत बख्शने वाला नहायत रहम करने वाला है। वाह और इन अगर युरीदू वो इरादा करे, यू वो रीदू इरादा करे, खयानाता खयानत का आपसे, और अगर वो आपसे खयानत का इरादा करें, फ़ापस क़त तहकीक खानू वो खयानत कर चुके, अल्लाह अल्लाह से, मिन से कबलू इससे कबल इससे पहले, और अगर वो आपसे खयानत का इरादा करें तो तहकीक के वो इससे पहले अल्लाह से खयानत कर चुके। फ़ापस अमकाना उसने गिरफ़्तार करा दिया, मिन्हुम उन्हें, तो उसने उन्हें गिरफ़्तार करा दिया। वाह और अल्लाह अल्लाह अलीमुन खूब इल्म वाला है, खूब जानने वाला है, हकीमुन खूब हिकमत वाला है, और अल्लाह खूब जानने वाला खूब हिकमत वाला है। अगर वो आपसे ख़यानत का इरादा करें तो तहकीक के इससे पहले वो अल्लाह से ख़यानत कर चुके हैं, और अल्लाह ने उन्हें गिरफ़्तार करवा दिया, और अल्लाह खूब जानने वाला खूब हिकमत वाला है। इन्ना बेशक अल्लाज़ीना वो लोग जो आमनु ईमान लाए, वाह और हाजरू उन्होंने हिजरत की, वाह और जहादू और जिहाद किया, 20 अमवाली माल हिम अपने, बी अमवालिहिम 3 अल्फाज का मुरक्कब, 20 अमवाली माल की जमा, हिम अपने मालों से जहाद किया, वाह और अनफुसिहिम अनफुस जानने, हिम अपनी और अपनी जानों से, फ़ी में सबील में, राह में अल्लाह की राह में, बेशक वो लोग जो ईमान लाए उन्होंने हिजरत की और अपने मालों और अपनी जानों के साथ जहाद किया अल्लाह के रास्ते में। वाह और अल्लाज़ीना वो लोग जिन्होंने अवो उनको जगह दी, यानी मुहाजिरीन को, वाह और नसरू उनकी नुसरत की, उनकी मदद की, उलाइका यही लोग हैं, बाज़ हम उनके बाज़ औलियाऊ वली की जमा है, उनके बाज़ वली हैं, दोस्त है बाज़िन बाज़ के, यही वो लोग हैं कि उनके बाज़ के दोस्त हैं। वाह और अल्लाज़ीना वो लोग जो आमनु ईमान लाए, वाह और लम नहीं युहाजिरू वो हाजिरू उन्होंने हिजरत की, मान नहीं है लालिए कुम तुम्हारे, मिन से वली जाती वलायत दोस्ती, हिम उनकी तुम्हारे लिए उनकी दोस्ती नहीं है, मिन से शयन कुछ भी, हत्ता यहाँ तक के यू वो हाजिरू वो हिजरत करें, तुम्हारे लिए उनकी दोस्ती से कुछ भी नहीं है यहाँ तक कि वो हिजरत करें। वाह और इन अगर अस्तन सरूकुम वो तुम्हारी मदद तलब करें, सीन आया तलब करने के लिए, नसरू मदद, कुम तुम्हारी, अगर वो तुमसे मदद तलब करें, फ़ी में दीन के काम में, फ़ापस अलई है कुम तुम पर, अलई वाजिब होगी, कुम तुम पर नसरू मदद करना। फिर अगर वो दीन के काम में तुमसे मदद तलब करें तो तुम पर उनकी मदद करना वाजिब है, इल्ला मगर अला ऊपर मुकाबले कौमन उस कौम के, बैना दरमियान कुम तुम्हारे, व और बैना दरमियान हम उनके, मिसाकुन
کوئی میثاق ہے، کوئی عہد ہے، کوئی وعدہ ہے۔ اگر وہ دین کے کام میں تم سے کوئی مدد طلب کریں تو تم پر ان کی مدد کرنا واجب ہے، مگر یہ کہ اگر تمہارے اور اس کی قوم کے مقابلے میں کے درمیان میں کوئی عہد ہے، وعدہ ہے۔ وہ اور اللہ بھی ساتھ اس کے ماں جو تعملون تم عمل کرتے ہو، بصیرن بصارت رکھنے والا ہے، خوب دیکھنے والا ہے، اور اللہ جو تم اعمال کرتے ہو ان کو خوب دیکھنے والا ہے۔ بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے، انہوں نے ہجرت کی اور اپنے مالوں اور اپنی جانوں سے جہاد کیا سبیل اللہ میں، اللہ کے راستے میں، اور وہ لوگ جنہوں نے ان مہاجرین کو جگہ دی اور ان کی مدد کی، یہی وہ لوگ ہیں کہ ان کے بعض کے دوست ہیں۔ اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے ہجرت نہیں کی تو تمہارے لیے ان کی دوستی سے کچھ بھی نہیں ہے یہاں تک کہ وہ ہجرت کریں، اور اگر وہ تم سے دین کے کام میں مدد طلب کریں تو تم پر ان کی مدد کرنا واجب ہے، سوائے اس صورت میں کہ اس قوم کے مقابلے میں تمہارے اور ان کے درمیان کوئی میثاق ہو، کوئی عہد ہو، اور اللہ جو تم عمل کرتے ہو اس کو خوب دیکھنے والا ہے۔ وا اور الذین وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، بعض ہم ان کے بعض اولیاء ولی ہیں، حمایتی ہیں، دوست ہیں، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان کے بعض دوست ہیں، حمایتی ہیں بعض کے۔ اللہ اگر تم ایسا نہ کرو گے، اللہ اگر نہ تفعلوا تم فعلو فعل کرو گے ہو اس کو، تفعلوا 3 الفاظ کا مرکب، اللہ اگر نہ، تم فعلو فعل کرو گے ہو اس کو، اور اگر تم ایسا نہ کرو گے، تکن تو ہوگا فتنہ فی میں ارضی زمین میں، اور اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو زمین میں فتنہ ہوگا، وہ اور فساد ہوگا کبیر بہت بڑا۔ اگر تم ایسا نہ کرو گے تو زمین میں فتنہ اور بہت بڑا فساد ہوگا۔ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان میں سے بعض کے حمایتی ہیں، اور اے مسلمانوں اگر تم نے ایسا نہ کیا تو زمین پر بہت بڑا فتنہ اور فساد ہو جائے گا۔ وا اور الذین وہ لوگ جو آمنو ایمان لائے، وا اور ہاجروا انہوں نے ہجرت کی، وا اور جاہدوا اور انہوں نے جہاد کیا فی میں سبیل اللہ میں، اللہ کی راہ میں۔ جو لوگ ایمان لائے انہوں نے ہجرت کی اور اللہ کے راستے میں جہاد کیا، وا اور الذین وہ لوگ جنہوں نے ان مہاجرین کو جگہ دی، وا اور نصروا اور ان کی نصرت کی، ان کی مدد کی۔ اولئک یہی لوگ ہم وہی اسم اشارہ مومنون مومن ہیں، حقاً حقیقی سچے، یہی لوگ سچے حقیقی مومن ہیں۔ لا لیے ہم ان کے مغفرت ہے، بخشش ہے، وا اور رزق روزی ہے، رزق ہے کریم باعزت، انہی کے لیے مغفرت اور باعزت رزق ہے۔ وہ لوگ جو ایمان لائے انہوں نے ہجرت کی اور اللہ کے راستے میں جہاد کیا، اور وہ لوگ جنہوں نے مہاجرین کو جگہ دی اور ان کی مدد کی، یہی وہ لوگ ہیں جو حقیقی مومن ہیں، انہی کے لیے مغفرت اور باعزت روزی ہے۔ وا اور الذین جو آمنو ایمان لائے من سے بعد وا اور ہاجروا اور انہوں نے ہجرت کی، وا اور جاہدوا اور جہاد کیا ساتھ تمہارے، فاولئک تو یہ لوگ منکم تم ہی میں سے ہیں، اور وہ لوگ جو بعد میں ایمان لائے اور انہوں نے ہجرت کی اور جہاد کیا تمہارے ساتھ مل کے، تو یہ بھی لوگ بھی تم ہی میں سے ہے۔ وا اور اولو الارحام اور رشتہ دار، ارحام رحم کی جمع ہے، رشتہ دار بعض ہم ان کے، اور ان کے رشتہ دار میں سے بعض اولا زیادہ حقدار ہیں، ساتھ بعض کے، اور رشتہ داروں میں سے بعض ان کے بعض کے زیادہ حقدار ہیں، فی میں کتاب میں اللہ کی کتاب میں۔ انا بے شک اللہ بھی ساتھ کلی ہر شے کو علیم علم والا ہے، خوب جاننے والا ہے، بے شک اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ اور وہ لوگ جو بعد میں ایمان لائے اور انہوں نے ہجرت کی اور تمہارے ساتھ مل کے جہاد کیا، تو یہ لوگ بھی تمہیں میں سے ہیں، اور رشتہ دار بعض ان میں سے بعض کے زیادہ حقدار ہیں اللہ کی کتاب میں، بے شک اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔